अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सीधी बात ओनली ऑन कैपिटल टीवी। मैं हूं बीनर सलीम और मेरे साथ मौजूद है वंस अगेन नन अदर देन फारूक पिटाफी साहब। आई वेलकम यू टू द शो। बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप आए। कल की आपकी छुट्टी सही गुजरी? बहुत उम्दा। चलें जी, जबरदस्त हो गया। इसका मतलब है कि ये आज फुल एनर्जेटिक है। अल्लाह खैर करे मेरे पे। मैं दरूद शरूद पढ़ लेती हूँ, पढ़ूंगी जब मैं आपको टॉपिक हेडलाइंस बताऊंगी तो फिर मैं दिल में दरूद शरूद पढ़ लूंगी। अल्लाह खैर करे। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुम करीब। मैं तालिबान नहीं हूं, आपको परेशानी होने की जरूरत। अच्छा, 0518446222 रिपीट कर देती हूँ, 0518446222। सीधी बात के नाम से स्काइप आईडी है। दोनों पे कॉल करने का वही सिंपल बेसिक तरीका है। जब आप कॉल करेंगे करंट इशू के हिसाब से कोशिश कीजिए कि बात और राय दे सकें, और टेलीविजन का वॉल्यूम आप म्यूट करेंगे क्योंकि बड़ी मुश्किलों से हम दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं। हम आपको शामिल करते हैं क्योंकि आप लोगों का शो है तो आप लोग को तो शामिल करना है, लेकिन फिर जब बात नहीं हो पाती तो मुझे गुस्सा आता है और आप लोग को दुख होता है। तो ये समझ लीजिए। अब जरा टॉपिक हेडलाइंस आपको बता देती हूँ ताकि फिर हम बाकायदा तौर पर अपने शो का आगाज कर सकें। हुकूमत और असली वाले तालिबान में मुज़ाकराती मेज़ सजने से पहले तालिबान की नुमाइंदा कमेटी से मुज़ाकरात की बाकायदा रिहर्सल हो ही गई। नुमाइंदा कमेटियों ने मिल बैठकर मुस्तकबिल करीब में होने या ना होने वाली मुलाकातों का एजेंडा तैयार किया। मुज़ाकरात आईने पाकिस्तान की छतरी तले करने का दावा करने वालों का कलअदम तहरीक तालिबान से पाबंदी हटाने पर गौर। हुकूमत और उलमाए पाकिस्तान 3 संगीन मसाइल पोलियो को जड़ से उखाड़ फेंकने, आयोडीन मिला नमक का इस्तेमाल कराने और खुदकुश हमले रोकने में बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। इमाम काबा अब्दुल रहमान अल सुदैस पाकिस्तान के तीनों अहम और पेचीदा मसाइल खत्म करने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। सऊदी अखबार अल हयात में पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल से मुतालिक रिपोर्ट। और गुजरावाला में पेश आया एक और रूह तड़पा देने वाला वाकया। रोटी कमाने के लिए घर से बाहर निकलने वाले माँ बाप अपनी 6 साला बेटी को जिनसी भेड़ियों के रहमो करम पर छोड़ गए। घर लौटे तो अम्मी अब्बू कहने वाली जबान हमेशा के लिए बंद हो चुकी थी। चलिए जनाब, टॉपिक हेडलाइंस आपने जान ली। पता चल गया है कि आज हमारे शो की जो लाइन है वो क्या है। फारूक साहब, कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, कोई लंबी चौड़ी मैं आपको एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगी। टॉपिक हेडलाइंस भी आप सुन चुके हैं, सारा दिन आपके साथ डिस्कशन भी हमारी होती रही है। तो जो सो कॉल्ड 3 रुकनी कमेटी है तालिबान की तरफ से और जो हुकूमत की जो कमेटी है, बिल आखिर आज वो बैठे आमने सामने एक मेज़ पर बैठे और 3 मुतालबात जो हैं वो एक्सचेंज हुए अपेरेंटली। उन मुतालबात को भी वक्तन फ़वक्तन डिस्कस करेंगे आगे चल के। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, क्योंकि मैं कुछ और सोचती हूँ लेकिन आपकी सोच जानना चाहूंगी कि क्या हम कह सकते हैं कि बाज़ाब्ता तौर पर जो मुज़ाकरात हैं वो शुरू हो चुके हैं? देखिए, आमतौर पे अगर आप कभी किसी सेमिनार में भी जाते हो तो आइस ब्रेकिंग सेशन होता है जिसमें थोड़ा सा खुशगप्पियाँ होती हैं, कम्युनिकेशन होता है। मेरे ख्याल में इस वक्त तक जो है वो फ्रेम करने की कोशिश की जा रही है, नैरेटिव को भी और जो कंटोर्स हैं उसको भी तय किया जा रहा है कि किसकी क्या बाउंड्रीज हैं, कितना उसकी कैपेसिटी है, क्या डिलीवर कर सकेगा। अभी आपने कहा कि असल जो है ना उनसे बात करने के लिए रिहर्सल हो गई। मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, आपने जरा नोट किया है कि वो जो उनकी पॉलिटिकल शूरा बनाई है तालिबान की, उसके अंदर रुकन कितने? 9। अच्छा, मुझे ये बताइए कि अगर हकीमुल्लाह महसूद जिंदा होता तो क्या हकीमुल्लाह महसूद के जमाने में भी इतने ही रुकनी शूरा होती? ना होती। एक बंदे से बात हो रही होती, 2 बंदों से बात हो रही होती। आप इससे अंदाजा करें कि तालिबान की जो लीडरशिप है वो भी डिग्रेड हुई है। फर्स्ट ऑफ ऑल मुल्ला फजलुल्लाह जो है वो असल में सवात के मौलाना हैं और वो उनका ताल्लुक कोई ये फाटा से नहीं है। फाटा में जो आपको पता है एथनिक डिवाइड है, वो महसूद हैं, वजीर हैं, डावर हैं और इस तरह के छोटे छोटे कबाइल, बड़े छोटे सब है, तो उनकी वहाँ पे कोई स्पेस नहीं बनती है। वो खुद अफगानिस्तान में बैठे हैं क्योंकि सवात तो बहरहाल जो है वो हुकूमत की अमलदारी में मौजूद है। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इस वक्त जो है दिस इज़ वेरी अपॉर्चून टाइम कि जब आप ये नेगोशिएट करेंगे। और मुझे लगता है कि मौलाना समीउल हक जो हैं उनकी जो कमेटी थी उसको हमने बहुत अंडर एस्टिमेट किया हुआ था। अब मुझे ये लग रहा है कि वो शायद डिलीवर करने के काबिल हो। याद रखिएगा, ये जो कम्युनिकेशन होती है ना आपकी और मेरी, अगर मैं ये चीज़ आपको बेचूँ तो मेरे ख्याल में 1-2 रुपए की मार्जिन से आपको मैं बेच सकता हूँ, ज़्यादा मार्जिन नहीं होगा। अगर की रिप्रेजेंटेटिव कमेटी की बात कर रहे हैं, सुने, अगर मैं जो है पठान हूँ और अगर आप वो जो हमारे अफगान पठान फिर रहे होते हैं, मैं कालीन बेच रहा हूँ आपको, आप कितना मार्जिन उसमें से बाय कर सकती हैं अगर इखलाक से बात करें। इस वक्त नेगोशिएशन की मेरे ख्याल में
طرز وہ بن رہی ہے. لیکن آج ایک اور بڑی چیز ہوئی. ایک منٹ یہیں پہ رک جائیے کیونکہ بڑے ایسپیکٹ ڈسکس کرنا ہے. پہلے اس کا میں آپ کو ذرا ایک پوائنٹ آف ویو ایک اور پہلو دینا ضرور ریبٹل دینا چاہتی ہوں. اگر یہ سمیع الحق والی, اگر عبدالعزیز والی, اگر یہ پروفیسر ابراہیم والی جو کمیٹی ہے یہ ڈیزالو ہو جائے, کیونکہ وہ جو 9 رکنی کمیٹی آپ بھولے ہی نہیں جس کا بھی آپ نے ذکر کیا, جو طالبان کی 9 رکنی والی کمیٹی ہے وہ سامنے آئے اور وہ یہ مطالبہ کریں کہ بھائی یہ 9 رکنی کمیٹی ڈائریکٹلی ملنا چاتی ہے نواز شریف صاحب سے, ڈائریکٹلی ملنا چاہتی ہے آرمی چیف راحیل شریف صاحب سے, ڈائریکٹلی ملنا چاہتی ہے DGISI سے, تو پھر اس کمیٹی کی کیا حیثیت ہے جس کو آپ کے اوپر جس پر آپ کو بہت امید نظر آ رہی ہے, اور کیوں نہیں ہوگا؟ مجھے امید کی بات نہیں ہے. میں آپ سے صرف یہ کہتا ہوں, پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ دونوں سائیڈوں پہ چت بھی ہماری ہے, پٹ بھی ہمارا ہے, اور اس کی وجہ کیا ہے کہ اول تو ڈائلوگ اگر کامیاب ہو جاتے آپ کو اعتراض ہوگا, مجھے اعتراض ہوگا اگر آپ کے اور میری شخصی آزادیوں پہ کمپرومائز نہ ہو. لیکن اگر فیل ہو جاتا ہے تو پھر بھی ریاست کے پاس جو ہے طاقت موجود ہوگی اپنے آپ کو امپلیمنٹ کرانے کے لیے. اور یہ جو لوگ ہمارا سر کھاتے ہیں نا کہ وہ جی 13 سال میں ڈالو کہ کبھی ہوا نہیں ہے, صرف آپریشن, تو میرے خیال میں وہ کہانی ختم ہو جائے گی اور ہم تسلی سے ایک کام کر سکیں گے. ویسے فاروق صاحب آپ مجھے تو ہلکا لیتے ہیں, یہ کہ آپ طالبان کو بھی ہلکا تو نہیں لے رہے بھائی, وہ ہمارے سے زیادہ بڑے سیاستدان ثابت ہوئے ہیں فاروق صاحب, ہمارے سے زیادہ بڑے سیاستدان ثابت ہوئے ہیں. میری آرگومنٹ سن لیجئے, پوری کی پوری کہانی سن لیجئے, پھر اس کے بعد جو آپ کہیں گے سر آنکھوں پہ. طالبان یہاں آ کے بات نہیں کر سکتے, اس کی وجہ ہے they don't trust anybody. اگر کوئی آئے گا تو ان کو یہ ہے کہ کوئی مارنا ڈالے, کچھ اور نہ ہو, تو میرے خیال میں they are not going to leave their comfort zone. گورنمنٹ آف پاکستان is also not going to leave its comfort zone کہ وزیر اعظم صاحب فاٹا جا کے بیٹھے ہوں. درمیان میں یہ جو ڈائلوگ کمیٹیز ہیں یہی کام کریں گی. لیکن میں آپ کو ایک امپورٹنٹ فیکٹ بتانا جا رہا تھا, اور وہ یہ ہے کہ آج کے دن جتنے لوگ دیکھ رہے تھے نا, یہ ملا عبدالعزیز صاحب جو ہیں لال مسجد والے, ان کے بارے میں کہتے تھے ہمیشہ مسکرا رہے ہوتے تھے, آج سب سے زیادہ خفت ناراضگی ان کے چہرے پہ تھی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آج عرفان صدیقی صاحب نے ایک بہت اچھا باؤنسر کھیلا ہے, اور میرے خیال میں اس کا امپیکٹ بھی ہونا ہے. ہم نے یاد ہے ایک بات کی تھی, ہم نے کہا تھا کہ یہ شریعت اور جو وہ ہے نا قیدیوں کو چھوڑنا اکٹھے نہیں چل سکتا, اس کی وجہ ان کی کنٹرڈکشن ہے. میرے خیال میں ایکنالجمنٹ پرلی سائڈ سے بھی ہے. اس وقت یہ جو بات ہوئی ہے نا کہ یہ جو قوانین ہیں یا یہ جو ایگریمنٹس ہوں گے, اس کا اطلاق صرف شورش زدہ علاقوں میں ہوگا, پورے پاکستان میں نہیں ہوگا. اس سے یہ میں بتا دوں رؤوف عرفان صدیقی صاحب کو آپ جتنا بھی کہیں کہ وہ کنزرویٹو ہیں, انہوں نے آپ کی اور میری شخصی آزادیوں کے لیے زور لگایا ہے کہ یہ بنیاد ہے, اس سے آگے آپ نے نہیں بڑھنا. چلیں جی بھائی, میں ایک بڑی ہیٹڈ آرگیومنٹ ایکسپیکٹ کر رہی ہوں ابھی میرے اور فاروق پتافی صاحب کے بیچ میں ہونے والی شورش زدہ علاقوں کے بارے میں بات کرنی ہے. جو آپ نے بات کیا آئین پاکستان کے حساب سے, اور جو مطالبات سامنے آ رہے ہیں, سب پر مجھے سوال کرنے ہیں کیونکہ میرا وقت ابھی ذرا لائیو کالرز کو لینا ہے, اس لیے وہ کھا گئے ہیں. آپ لوگ سر آنکھوں پر, جی آپ لوگ کا شو ہے, آپ لوگ کال کریں. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام بی بی, میں حاجی مشتاق بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی حاجی صاحب حکم. میں پتانی صاحب کو بھی سلام پیش کرتا ہوں, آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. بالآخر اللہ تعالیٰ نے وہ وقت لے آئے کہ میز پہ بیٹھ گئے طالبان کے نمائندے بھی اور گورنمنٹ آف پاکستان کے نمائندے بھی. یہ بات جو میاں نواز شریف صاحب نے کہی تھی کہ جب تک پاکستان میں امن نہیں آئے گا اس وقت تک ہمارا ملک کسی طریقے بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ طالبان جو ہے وہ ٹیبل پہ آئے ہیں, وہ بات چیت کریں گے. گورنمنٹ کے پاس تو بہت سی آپشن ہیں. اگر یہ بات نہیں مانیں گے. زبردست آپ نے بات کی ہے واقعی جی. میاں صاحب نے جو کہا تھا جب تک امن نہیں آئے گا نہ اسلام آباد میں اور کہیں اور گیس آئے گی, نہ بجلی آئے گی, نہ غربت ختم ہوگی. صحیح کہہ رہے ہیں بالکل نواز شریف صاحب, جو انہوں نے کہا تھا اس پہ چل رہے ہیں. مزید ڈیٹیل جواب آپ کو فاروق پتافی صاحب دیں گے, مجھے بھی اور کالر شامل کرنے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بینیش میں عبداللہ حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. سب سے پہلے آپ سے میں یہ کہنا چاہوں گا, جو منگل والے دن ایک کوشچن آیا تھا حیدرآباد, وہ حیدر نے کوشچن کیا تھا کہ جب امام حسین علیہ السلام کربلا میں مذاکرات نہیں کر سکتے یزید جیسی قوت سے, تو ہم کیوں کہنا میں ان کے آگے پاؤں اپنے گھٹنے ٹیک رہے ہیں. جو قاتل رسول بھی ہے, قاتل کے نام وہ بھی ہے, مسلمان کی قاتل بھی ہے, اور جو یزید کی قوت ان میں سے یہ پیدا ہونے والے ہیں طالبان. یزید کی آپ کا کیا سوال ہے؟ اور ہم انہی سے مذاکرات کر رہے ہیں. جب امام حسین کربلا میں مذاکرات نہیں کر سکتے تو ہم کیوں ان کے آگے کر رہے ہیں؟ جو قاتل رسول ہیں, یہ یزید کی قوت ہیں, یہ لوگ ہیں.
ٹھیک ہے چلیں ٹھیک ہے عبداللہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے بھی وہی بات کی ہے اور باقی آپ جیسے آپ ہمیں کال کر کے اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں ان کا رائٹ ہے وہ بھی کال کر کے اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں لیکن کیونکہ آپ لوگوں نے سملر بات کی ہے ہاں تو آپ سپورٹ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے اس بات کو کرتے ہیں ڈسکس اینی ویز آگے بڑھتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی میرے بھائی میں کراچی سے بول رہا ہوں ندیم جی میرا یہ اسیسمنٹ ہے کہ طالبان کی جو کمیٹی ہے نا وہ بہت میچور ہے اور دے ہیو آؤٹ اسمارٹ گورنمنٹ کی کمیٹی کو اور گورنمنٹ کی کمیٹی میں سارے امیچور ہیں اچھا ٹھیک ہے نمبر 1 نمبر 2 یہ کہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پہلے سے مذاکرات انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے یہ پہلے ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے کوئی اور میاں صاحب نے جو کام کیا ہے زبردست کام کیا ہے اور یہ کام زرداری صاحب کے سمجھ نہیں آیا 5 سال میں اور نہ مشرف کے سمجھ آیا ہے یہ امیزنگ ہے اتنے لوگوں کو مروا دیا آپ کافی ہوپ فل ہے میں دعا کرتی ہوں آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا میں دعا کرتی ہوں کہ آپ کی امید زندہ رہے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات آپ کو کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے اللہ ہوں پر مجھے نہیں لگتا اگر اللہ آتا ہی سب کچھ سٹنا ہے تو بس پھر اللہ ہی سب کچھ کرے گا بریک لیجیے واپس آتے ہیں فاروق بطافی صاحب سے آپ کے سوالوں کے جواب بھی لیں گے اور ڈیفینیٹلی میرے سوال ہیں ٹیک اے بریک بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں فاروق صاحب ذرا جلدی سے کوئکلی ان تینوں کالرز کو آپ ایڈریس کر دیجئے جی پہلی بات تو یہ ہے کہ حاجی مشتاق صاحب نے تو اچھی فل بات کی ندیم صاحب نے جو بات کی وہ میرے خیال میں آپ سمجھے نہیں شاید وہ کوئی کنسپریسی تھیوری کی بات کر رہے تھے لیکن باہر کیا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سولوشن جو بھی ہو ہمیں سولوشن چاہیے اور میرے خیال میں 2014 کی جو ونڈو ہے دیٹ از آل دیٹ یو ہیو گاٹ اسی کے اندر آپ نے کام کرنا ہے تو میرے خیال میں اچھی بات ہے جو بھی ہوتا ہے عبداللہ صاحب حیدرآباد سے آپ نے بڑا عمدہ بات کی امام حسین صاحب کی علیہ السلام کی قربانی کے بارے میں تو میں آپ کو صرف ایک بات کہوں گا بڑے بڑے لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ میرا اور اپنا جو ہے نا شاید مقابلہ بھی نہیں کر سکتے لیکن اگر آپ نے کرنا ہی ہے تو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی صلح حدیبیہ آپ کو یاد دلا دیتا ہوں جس کے ٹرمز بھی بہت ڈیفیکلٹ تھے اور بہت زیادہ مشکل تھے لیکن اس کو بعد میں فتح مبین بھی کہا گیا حالانکہ پروٹیسٹ بھی ہوا تھا امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس وقت اس سائڈ پہ نہ جائیے مذہب سے کمپیئر نہ کیجئے صرف یہ دیکھیے کہ پاکستان ہمارا ہے اور سلوشن کرنا ہے آج کے دن اگر کسی چیز سے کام چل رہا ہے تو چلائیے اگر نہیں چلتا ہے تو آپریشن کا یقین مانیے میں اور آپ جو ہے وہ مل کے اس کو جو ہے نا سپورٹ کریں گے اگر یہ سارے کا سارا کام فیل ہو جاتا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اپالوجز بہت زیادہ ہیں اور وہ اپالوجز صبح شام ہمیں کہتے رہتے تھے وہ دیکھو ڈرون کی وجہ سے یہ ہو گیا فلاں ہو گیا ابھی سب کچھ آرام ہے امریکہ بھی جو ہے ڈرون روک کے بیٹھ گیا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کیا ہے حالانکہ انہوں نے نہیں کیا فاروق صاحب کم کیے ہیں اتنی بھی خوش فہمی اچھی نہیں ہے روکے نہیں ہیں انہوں نے کہا اگر ہمیں کوئی ہائی پروفائل ٹارگٹ ملا تو ہم کر دیں لیکن وہ ڈرون جو ہے کم ہو رہے ہیں باقی چیزیں ہو رہی ہیں حکومت بھی تیار ہے اب اگلی سائیڈ کو شو کرنا ہے کہ وہ تیار ہے اگر وہ باقی تیار ہے تو سولوشن ہو سکتا ہے اگر نہ ہو سکا تو پھر معاملات ہم سے بہت زیادہ تیار ہے خیر کمنگ بیک ٹو یہ والی چیز جس کے اوپر ہم پہلے ڈسکشن کر رہے تھے آپ نے کہا کہ جو نواز شریف صاحب ہیں یا جو حکومت ہے وہ اپنے مطالبات ہیں دیے ہیں اور اس پہ وہ قائم ہے سب سے پہلا جو مطالبہ اپیرنٹلی جو کنسنسس نظر آ رہا ہے اپیرنٹلی اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ ایک شرط ایک مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ آئین پاکستان کے تحت ہوں گے ٹھیک ہے اور اگر 9 رکنی کمیٹی طالبان کی آئین پاکستان کے تحت مذاکرات کرنے کو نہیں مانتی تو ٹھوس ہو گئے نا مذاکرات بالکل میرے خیال میں باؤنسر جب کہہ رہا تھا نا اس وقت آپ نے اسکیپٹسزم تھوڑا پہلے لے آئیں میرے خیال میں وہ شرائط آ گئیں جن سے پتہ چل جائے گا ایک ہفتے کے اندر کہ ڈائلاگ آگے چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں میری اطلاع یہ ہے کہ پہلا ریاکشن جو آیا ہے جو ابھی تک بالکل کان میں وہ پھسپھساتی آواز میں ہے خسر پھسر ہے وہ یہ ہے کہ طالبان تیار ہیں ٹھیک ہے طالبان تیار ہیں آئین پاکستان کے تحت کرنے میں ان سارے ڈائلاگ کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو ماننے کے لیے یاد رکھیں سوات میں بھی بالکل یہی کچھ ہوا تو آپ یاد رکھیں ایک منٹ فاروق صاحب سوری ٹو کٹ می آج میں بڑے اگریسو موڈ میں ہوں نہیں سوری ٹو کٹ یو میں بڑے اگریسو موڈ میں ہوں آج آئین پاکستان کے تحت اگر وہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں طالبان تو اس کا مطلب ہے وہ آئین کو مانتے ہیں اگر وہ آئین کو مانتے ہیں تو طالبان کا ہے کہ وہ تو پھر پرائم منسٹر صاحب کو بھی مانتے ہیں کیونکہ آئین کے تحت جو چیزیں ہوں گی اس کو مانیں گے کہتے ہیں ہلاکو خان نے جب حملہ کیا تھا نا بغداد پہ تو سارے کے سارے مولوی بیٹھ کے یہ بات کر رہے تھے کہ سوئی کے اس سوراخ سے جو ہے کتنے فرشتے گزر سکتے ہیں لیٹ اس ناٹ گو دیر بال کی کھالنا اتاری ہے بات یہ ہے کہ اس وقت آپ کو جو ہے ایک اچھی فیل گڈ فیکٹر نظر آ رہا ہے نا لیٹ اس ایکسپلوئٹ اٹ ایک سائڈ پہ تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ملٹیپل سائڈوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اگر ہوتا ہے یاد رکھیں کہ یہ طالبان کا جو فنامنا ہے اس کی 3-4 بنیادیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ خلفشار ہے ان کا پرسپیکٹیو اور انٹرپریٹیشن آف ریلیجن غلط ہے ٹھیک ہے
दूसरा रिएक्शन भी है, चाहे वो अमेरिका की तरफ से हो, चाहे वो हुकूमत पाकिस्तान की वजह से हो, और तीसरा जो उनका है वो याद रखिएगा कि ये जो हमारी सोसाइटी में अपवर्ड मोबिलिटी रुक जाती है ना, कि आप लोअर क्लास से अपर क्लास में नहीं जा सकते, तो वहाँ पे जो ट्राइबल एरियाज हैं वहाँ पे फिक्सचर्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। वहाँ पे जो मलिक्स होते थे उनका स्ट्रक्चर बहुत स्ट्रॉन्ग था कि वो हट ही नहीं सकता, तो उसके खिलाफ भी एक वो आई है अभी। अब क्या होने वाला है, मुझे ये लगता है कि ये जो जितने लोग हैं ये आहिस्ता आहिस्ता अपने टेरिटरी में नई एलीट बन के बैठना चाहते हैं, ठीक है। उसके अंदर कैदियों का तबादला हो या ना हो, मेरे ख्याल में वो आखिरी होना चाहिए, लेकिन असल चीज़ें ये होंगी। तो इसलिए वो शायद आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कुछ ना इम्पोज करने की कोशिश करें, वो अपने ऊपर जो है अपनी शराइत बनाना चाहें। और याद रखिएगा FCR के होते हुए और जिन हालात में वहाँ पे ख़वातीन के साथ जो कुछ है आपको नज़र ही नहीं आती हैं, मर्दों के जो हालात हैं, एजुकेशन नहीं होती है, पोलियो बढ़ रहा है, तो मेरे ख्याल में उसमें जो भी हालात हो उसके अंदर कंटेन सोल्यूशन एक गुड फील आ रही है ना, मुझे पर्सनली गुड फील नहीं आ रही, मैं आपको उसकी लॉजिक्स मैं आपको लॉजिक्स उसके दे देती हूँ। सबसे पहले ये खबर ये आपके बारे में एक बड़ी अच्छी बात कर दूं, मेरे ख्याल में आप हों जितने लोग भी स्केप्टिकल हैं ना, उनको भी मेरा सलाम है, और मेरे ख्याल में उनको रहना चाहिए स्केप्टिकल। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में जो है एक साइड पे तो प्रो नैरेटिव बात चल रही है ना, प्रो डायलॉग चल रही है, दूसरा अगर खुदा ना खास्ता ये फेल हो गया तो फिर क्या यही लोग कुछ और बातें करेंगे? नहीं, यू नीड पीपल, चाहे वो बिलावल भुट्टो हो, चाहे वो दीगर ANP हो, सारों को। आपने मेरी तारीफ की, लेकिन मेरा स्केप्टिकल होना इसलिए है क्योंकि आवाम ट्रक की बत्ती के पीछे लगी हुई है। जिन 9 रुकनी कमेटी के साथ हमने आगे जो करने हैं मुज़ाकरात, या शायद नहीं करने, मुझे नहीं पता हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि हो पाएंगे। अभी तो तालिबान की 9 रुकनी कमेटी सामने आएगी, उसके सामने हमारी कमेटी, हमारी हुकूमत कमजोर है। आईने पाकिस्तान के तहत मैं आपको आज कह रही हूँ, इस प्लेटफॉर्म से कह रही हूँ, कभी भी तालिबान मुज़ाकरात के लिए नहीं मानेंगे, बल्कि उल्टा खबर ये है कि ये बैंड तहरीके तालिबान पाकिस्तान से बैंड काटने वाले हैं, उनके ऊपर से पाबंदी उठने वाली है। तो क्या मैं डी चौक पे जलसा देखूं तालिबान का, इस्लामाबाद में लाहौर में जलसा देखूं, पेशावर में जलसा देखूं? नहीं करती आप मेरी बातों पे गौर नहीं करती। मैंने आपको परसों जो बातें बताई थी ना, उनमें से 90% सही साबित हो रही है। मैंने आपको कहा था कि कराची का जो धमाका और ये धमाकों के अंदर बलूचिस्तान की जो वो है ना, वो एक्सट्रीमिस्ट हैं या सेसेशनिस्ट लोग हैं, उनके ऊपर इल्जाम जा रहा है और क्लेम आ गया BRA का, ठीक है। इसी तरह से जो है मैंने आपको कहा था कि सबसे बड़ा मसला जो है वो मुल्ला अब्दुल अजीज बनेंगे, क्योंकि वो बहुत रिजिड हैं और वो जो है ना अपने बंदे मरवा के बैठ गए यार। आज भी उन्होंने फ्लेक्सिबिलिटी वही ना, तो मुझे इस प्रोसेस में मुल्ला अब्दुल अजीज साहब भी नजर नहीं आ रहे हैं। कहते हैं कि कल वो शुरा में जाके कंसल्टेशन करेंगे। शुरा का क्या है, उम्मे हसान साहिबा से उन्होंने पूछना है, अगर उनकी बात मान गई तो ठीक है वो कल आ जाएंगे, वरना अदरवाइज घर बैठ जाएंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये जो कमेटी है ना, 3 रुकनी जो है, जो शायद 2 रुकनी बन जाए। आज तो वैसे औरिया मकबूल जान साहब की नहीं, अच्छा औरिया मकबूल जान साहब की भी बातें अगर आप जो है ना आज सुनते हैं तो मुझे तो लग रहा था कि वो भी शामिल होने वाले हैं। अगर ये जो भी कमेटी है आप इसको अंडर एस्टिमेट ना करें। चक्कर गया, आप बड़ा सुनते हैं औरिया मकबूल जान साहब को। नहीं, मैं सारे मैं कम से कम 20 प्रोग्राम देखने पड़ते हैं भाई, पता नहीं कैसे मल्टीटास्क करके देखता हूँ। अच्छा, मुझे कॉलर की तरफ बढ़ना है, वापस आना है, तो मुझे शोरश ज़दा इलाके यानी कबायली इलाके, ट्राइबल एरियाज के ऊपर डिस्कशन करनी है। इसके ऊपर भी मुझे कंफ्यूजन है, आपसे शेयर करनी है, कॉलर्स को मैं शामिल करनी हूँ। अस्सलाम वालेकुम। पताफी साहब, बिनिश अली मलिक बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी मलिक साहब, क्या हाल? जी, आपसे ये अर्ज करना चाहता था कि मौलाना फजल रहमान ने मुज़ाकरात की गेम जो है ये खत्म कर दी और उसको JUI के झंडे में लपेट के उसने अपने घर में रख लिया है। जिस बंदे का कंट्रोल था मुफ्ती किफायतुल्लाह, जिसका तालिबान पे भी कंट्रोल था, जिसकी सिर्फ हैसियत JUI की नहीं थी बल्कि वो वफाकल मदारस में और तालिबान के साथ उनके बड़े करीबी राब्ते थे, उनका कंट्रोल था, उनको उन्होंने निकाल दिया। मौजूदा जो तालिबान की 3 रुकनी कमेटी है ये अपने जाती एजेंडे और जाती मफादात और जाती प्रोजेक्शन के लिए ज्यादा जोर दे रही है और तालिबान इतने मासूम नहीं है कि वो इनके रवैये को समझ ना सके, और उन्होंने मौजूदा कमेटी का कंट्रोल नहीं है। समझ गए मलिक साहब, समझ गए। मौलाना फजल रहमान के बारे में बात करें, मुझे तो लगता है उनका अपने ऊपर भी कंट्रोल नहीं है। चलें फारूक इसका जवाब देंगे, मैं क्या कहूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई, कौन कहाँ से? बेटे साहबा और फारूक भाई कैसे हैं आप लोग? अल्लाह का शुक्र है जी, आप ठीक ठाक हैं? मुझे एक यानी कि सवाल पूछना है कि तालिबान की जो है वो तादाद कितनी है? 18 करोड़ है या नहीं या 10,000 है? पहला तो एक सवाल ये, इसका जवाब दिएगा। दूसरी बात ये कि जो दरिंदा होता है ना उसको आप जितना भी पाल ले वो हमला जरूर करता है, चाहे आप उसको ट्रेन कर ले या कुछ भी कर ले तो हमला जरूर करेगा। तो तालिबान एक दरिंदा है जो हमला जरूर करेगा, चाहे उसको आप किसी भी आप टेबल पे ले आए। पहला मसला। दूसरी बात ये है कि अभी एक बात करना था सुलह हुदैबिया का,
फारूक साहब, तो सुलह हुदैबिया पे कुफार से हुआ था मुआहिदा। यहाँ पे ये तालिबान जो है वो नमाज पढ़ते हैं, दूसरी रिकात में अपने आप को पढ़ते हैं और नमाजियों को मारते हैं। क्या कुफार आके मुसलमानों के मस्जिद में नमाज पढ़ता है? तो इसका जवाब दीजिए मुझे आप। जी खालिद साहब देते हैं आपको जवाब, आप हमें देखते रहिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई, कौन कहाँ से? अजीजुर रहमान बात कर रहा हूँ। जी कीजिए, जी बात कीजिए। मैडम, ये जो तालिबान की कमेटी है और इसमें जो मौलवी अब्दुल अजीज साहब का किरदार है, मीडिया भी इसको बड़ा लाइटली ले रहा है। मौलवी साहब तो हर लिहाज से उसको, और ये जितने भी लोग हैं ये सपोर्ट कर रहे हैं तालिबान को सरेआम, जिस तरह समीउल हक साहब और बिलखसूस मौलवी अब्दुल अजीज साहब। तो इस पे उनको मीडिया भी बड़ा लाइट ले रहा है। हालांकि उनसे सवालात का सिलसिला जब करते हैं तो उनसे ऐसे सवाल नहीं किए जाते जो हमारे जहन में है। उन्होंने तो अपने बच्चों को वहाँ पे मरवाया है लाल मस्जिद के अंदर, और आजकल वो तालिबान को सपोर्ट करके और फिर उनको कमेटी के अंदर और सरकारी मेहमान बनाया जाता है। उन्होंने भी हुकूमत की रीत को चैलेंज किया था और वो भी गद्दारी के जुमरे में आते हैं। पाकिस्तान ठीक की आईन है, की उन्होंने खिलाफवर्जी की अजीज साहब मैं आपकी बात समझ गई हूँ, आपका सवाल समझ गई। मुझे एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, आप हमें ऑन एयर देखिए। फारूक इसके ऊपर बिल्कुल रोशनी डालेंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डेफिनेटली आपके सवालों के जवाब बिल्कुल होंगे फारूक के पास। स्टे विद अस। चलिए जी, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। आपके सवालों पर तज्जिया लेते हैं जरा फारूक पिताफी साहब से। जी फारूक जी, सबसे पहले तो बात जो है, हम ऊपर नीचे हो गए हैं, मैंने सारे लिखे हुए थे, लेकिन मैं ये ज़रूर कह दूं कि जो सुलह हुदैबिया वाली बात थी, मैंने आपको पहले कहा कि इतनी बड़ी शख्सियत के साथ वैसे कंपेयर नहीं करना चाहिए। और फिर भी मैंने एक बात ज़रूर कही थी साथ साथ, और वो ये था कि अगर ये आप वाक़या करबला की बात करें तो दूसरी साइड पे भी देखिए। मेरे ख्याल में इम्पॉर्टेंट बात ये है कि स्टेट क्राफ्ट जो होता है वो बड़ी नपी तुली चीज़ होती है, उसको कैलकुलेट करना चाहिए। आपने तो बड़ी आसानी की, आपने कह दिया कि कुफार के साथ बात कर ली थी। यहाँ पे अगर तकफीर करनी है तो कर देना भाई, ये लोग भी तो वही काम कर रहे हैं मुसलमानों के साथ, उनकी मसाजिद को, उनके बच्चों को, उनकी औरतों को, सबको अटैक कर रहे हैं। तो फिर कहीं पे भी आप ये अप्लाई कर सकते हैं, प्रिंसिपल ऑफ डायलॉग। ये तो एक बात होगी। दूसरी बात ये है कि मैं किसी भी सिर्फ शुतरे बेमहार डायलॉग की सपोर्ट में कभी नहीं रहा। मेरे ख्याल में मैंने आज से 2 साल पहले, 3 साल पहले भी जब ये नॉइज़ थी डायलॉग की, तो मैंने कहा था कि जी आपको अगर डायलॉग करने कीजिए, लेकिन फिर प्लान बी भी होना चाहिए, प्लान सी भी होना चाहिए। अगर ये नाकाम हो गया तो दूसरी चीज़ के लिए भी तैयार हो। मैं इसलिए कहता हूँ इस वक्त जो है हमारे पास प्लान बी भी है, प्लान सी भी है, अच्छा खासा तैयार है। और अगर प्लान ए फेल होता है तो प्लान बी और प्लान सी जो है वो खुद ब खुद आपके सामने अमल में आ जाएंगे, जिसकी विंडो भी मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा नहीं है। महीने से ज़्यादा जो है मुझे ये मामला नहीं नज़र आता ज़्यादा। अल्लाह करे कोई सोल्यूशन हो जाए। मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त जो टीटीपी है वो 1 महीने के अंदर ही बिल्कुल घिरने वाली है चारों तरफ से। मैंने अफगानिस्तान का बताया, मैंने इंडिया के इलेक्शन की बात की, मैंने अमेरिका के साथ बेहतर होते हुए ताल्लुकात की बात की, मैंने अपने लोकल मौसम और टेरेन की बात की। तो मेरे ख्याल में उनके लिए भी ये बहुत इंटेलिजेंट होगा कि वो अभी जो है वो इस्लाह अवाल कर लें और हुकूमत से जो है किसी तरह से कामयाब हो जाए। ठीक है, तो ये बेसिक हुआ है। अच्छा, अब मैं इस टॉपिक को ज़रा क्लोजिंग की तरफ बढ़ूंगी, लेकिन मुझे आप ये बता दीजिए कि जो शोरश ज़दा इलाके हैं, खैर मेरे शीन में बड़ा मसला है, द ट्राइबल एरियाज, ये क्या आईने पाकिस्तान इन एरियाज पे लागू होता है? पहले इसका मुख्तसर जवाब देखें पहली बात तो ये है कि हिस्टोरिकली नो FCR लगता है वहाँ पे बेसिक राइट्स वगैरह भी नहीं है। जो वो है ना फ्रंटियर का जो क्रिमिनल जो है वो प्रोसीजर है वो लगता है वहाँ पे। लेकिन उसके अलावा भी मैं आपको ये बता दूं कि उसके बाद जो है पीपल्स पार्टी ने एक कोशिश की थी कि वहाँ पे PPO जो है पॉलिटिकल पार्टी ऑर्डिनेंस जो है उसको एक्सटेंड कर दिया जाए और उससे राइट्स आ जाए पॉलिटिकल पार्टी वगैरह को। पहले भी भुट्टो साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जो है वहाँ पे बड़ा काम किया था, उधर राइट्स दिए थे लोगों को। अभी जो है इस वक्त एक हाइब्रिड है वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन है भी सही नहीं भी है, लेकिन ये बता दूं कि उनको बेसिक राइट्स वो वाले नहीं है जो कॉन्स्टिट्यूशन है। तो अगर वहाँ पे कुछ और भी बन जाता है, अगर सवाज जैसा फॉर्मूला भी बनता है और अगर वो मामलात को कंटेल कर लेता है, फिलहाल मेरा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब इस वक्त उनके पास ये इख्तियारात हैं कि अगर
तालिबान की 9 रुकनी कमेटी ये कहती है कि आप हमें शोर ज़दा इलाके दे दें, कबायली इलाके हमारे हवाले कर दें, कैन प्राइम मिनिस्टर डू दैट? उनकी ये पावर नहीं है, तो फिर मैं इस मुलाकात को रिहर्सल ना कहूँ तो क्या कहूँ? मोहतरमा, अगर आपको याद हो सवात में भी ये हुआ था, किसने कहा था कि मुल्ला सूफी को उठा के दे दें? नहीं दिया था ना। बात ये है किसी को भी नहीं दिया था। बात ये है कि वहाँ पे एक निजाम लाने की बात है, उससे आपको कुछ अर्से तालिबान नजर आएंगे, लेकिन सवात जो है वो एक सेटल्ड एरिया था, वो प्रोविंशियल एरिया था, वो पाटा था, ये फाटा है। फाटा में हालात जो है हम चाहें या ना पसंद करें या ना करें, हमने 66-67 साल इधर कोई राइट्स नहीं दिए। या सड़कें नहीं है, आप जाके देखें जो हालात हैं वहाँ पे, पतली पतली सड़कें, और उनको भी ऐसे समझे जाते हैं जैसे शाहराएं हों। मेरे ख्याल में आज के दिन अगर कोई सोल्यूशन आता है और वो कंटेन्ड उस एरिया में है, तो वहाँ पे बहुत ज्यादा स्टेटस को चेंज नहीं हो रहा। चलें, कल के शो में आप नहीं थे हमारे साथ, यासिर पीरज़ादा साहब थे, तो हमने डिस्कस किया था कि इंटरनेशनल मीडिया किस तरह से पाकिस्तान के अंदर हालात को देख रहा है। तो आज भी उससे जुड़ी हुई एक खबर है, वाली बात जो है जी, नहीं आपने बुरके वाली जो बात की, हाँ जी, वो कल हम लोगों ने वो बात की, वो दोबारा नहीं करते ऊपर। आज एक और चीज खबर है, परेशान क्यों हो रहे हैं? लाई हूँ खबरें, पिंडोरा बॉक्स पूरा लाई हूँ। ये जिसकी बात कर रहे हैं सऊदी अरेबिया के एक अखबार है, अल अरबिया उनका चैनल है, उन्हीं का अखबार निकलता है। उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें क्लेम किया गया है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहा है, और जो इमाम काबा हैं वो ही इन हालात में से पाकिस्तान को निकाल सकते हैं। आपसे दरख्वास्त करना चाहूँगी, इमाम काबा को पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा माना जाता है, क्या पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं या जो पाकिस्तान के जो नवाज शरीफ साहब है, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, क्या वाकई उनके हाथ से हालात बाहर जा रहे हैं? क्या इमाम काबा की जो है उनकी तरफ देखें और उनसे कहें कि वाकई तमाम मामला हल करें? मैं तो आपको एक सिंपल सी बात बताऊं, मेरा तो बिलीफ जो है ना वो ये है कि पाकिस्तान को पाकिस्तानीज होना चाहिए, ना अरब्स का उसके अंदर ज़्यादा इन्फ्लुएंस होना चाहिए, ना अमेरिकन का होना चाहिए, ना ब्रिटिश का होना चाहिए। वो जो मुस्तफ़ा कमाल पाशा वाली बात थी कि पाकिस्तान फॉर पाकिस्तानीज, लेकिन उसके साथ साथ जो है ना, और फिर मैं ये भी परेशान होता हूँ, आजकल तोप और इकाल वाले लोग हमारे टेलीविजन चैनल्स पे बहुत ज़्यादा नजर आना शुरू हो गए, तो वो भी मुझे थोड़ी सी परेशानी होती है कि हम कहीं और तो नहीं चले गए। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जो भी सोल्यूशन है, एक इंटरप्रिटेशन है पाकिस्तान की अपनी के हालात क्या है, और एक सऊदी इंटरप्रिटेशन है। ये जो अल हयात की आप बात कर रहे हैं, इसके एक डिप्टी एडिटर को, एक सीनियर एडिटर को जो है मैंने इंटरव्यू भी किया था पिछले दिनों, और उसके अंदर जो है ये था, मैंने बार बार पूछा था कि आप कैसे मदद कर सकते हैं हमारी, क्योंकि आप कहते हैं हम मदद करने हैं। ये जो पोलियो की बात है, और दूसरा आयोडीन मिला नमक की बात है, और तीसरा दहशतगर्दी को छोड़ दें, मेरे ख्याल में वहाँ पे इनके पास लिमिट्स हैं, ये बहुत ज़्यादा नहीं कर सकेंगे। लेकिन बाकी दोनों चीज़ों में मैं कहता हूँ कि आपको नेल्सन मंडेला को जिंदा करके बुलाना पड़ता है, तो उसको भी लेकर आए। उसकी वजह है कि हमारे बच्चे कब तक जो है ना अपाहिजी की जिंदगी गुजारेंगे, तालिबान के बच्चे हों या किसी के हों। भाई अबू जहल का जो बेटा था ना, वो इस्लाम का शहीद था, ठीक है। उसी तरह इन लोगों को भी जरा देख लीजिए कि ये लोग जो हैं, इनके बच्चे डिजर्व नहीं करते कि वो अपाहिज हो, हमारे बच्चे भी नहीं डिजर्व करते। तो उसके लिए जो बंदा भी जाए उसको जाना चाहिए। इमाम काबा का वायलेंस के बारे में मैं ये कहूँगा कि उनका आने का शायद मुझे ज़्यादा फ़ायदा नज़र नहीं आता, क्योंकि वो लाल मस्जिद के वक्त भी आए थे, उस वक्त भी उनका इम्पैक्ट नहीं हो पाया था, और हमने देखा था एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी बन गई थी। तो ये लोग शायद उनकी बातें उस तरह से तो ना समझें, लेकिन जब नवाज शरीफ साहब की दफा आए थे तब तो मसला हल हो गया था। कौन सा वाला मसला? जो सेटलमेंट हुई थी, जिस पर बाहर भी गए थे। तो इमाम काबा ने कहाँ किया था? मुकर्रर ने किया था, शहजादा मुकर्रर ने किया था। देखिए ना, देखिए याद रखें कि इमाम काबा हों, जो भी हों, खतीब हों, जितने भी बड़े बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, उनका एक अपनी पॉलिटिकल पोजीशन भी है, उनकी एक वैल्यू भी है, उनकी एक रिलीजियस वैल्यू है। रिलीजियस वैल्यू में वो काम कर सकते हैं, क्योंकि आयोडीन मिला नमक और ये पोलियो, ये देखिए ना, ये जो शकील अफरीदी है, इसकी कहानी तो बाद में शुरू हुई है। उससे पहले ही तो ये कहते थे कि जी अगर आपने ये पोलियो के ड्रॉप्स पी लिए तो ना मर्द हो जाएंगे, अगर आपने आयोडीन मिला नमक खा लिया तो आपके बच्चे पैदा नहीं होंगे, फैमिली प्लानिंग का कोई इसके अंदर है। तो एक तो ये है कि फैमिली प्लानिंग की भी हमें, हमारी पॉपुलेशन ना एक्सप्लोड हो रही है इस वक्त, एक उसके लिए भी हमें ज़रूरत है कि लोगों को एजुकेट करेंगे। भैया ये जो आपने 20 करोड़ बंदे जो है ना इस खलकत आ गई है, और मजीद पता नहीं मल्टीप्लाई होगी, उसके बारे में भी एजुकेट करना है, इसके बारे में भी करना है, क्योंकि आयोडीन के बगैर जो है वाकई बच्चे के रिस्पॉन्सेस स्लो हो जाते हैं, उनकी ग्रोथ कंप्रोमाइज हो जाती है। पोलियो तो वैसे ही तबाह कर देती है यार। जितनी बीमारियां हैं, सऊदी हमारे भाइयों के बारे में तो ये भी कहेंगे ना
کہ آج پاکستان کے اندر یہ جو شورش زدہ علاقے آپ کہہ رہی تھی اور وہاں پہ جس قسم کے مسلک چل رہا ہے وہ بھی انہیں ہمارے بھائیوں کے تحفہ ہے، کیونکہ وہ جو 80s میں اور 70s میں جو جنگ لڑی گئی انہوں نے گفٹ کیا. تو آج اگر آ کے کنٹین کر سکتے ہیں تو بڑی مہربانی ہوگی یار، آ جائیں. ٹھیک ہے چلیں. مجھے یہ آرمی چیف صاحب راحیل شریف بھی سعودی عربیہ کے دورے پر، میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا. ہاں وہ آپ نے بالکل پہلے کہا تھا، اسی لیے میں آپ ہی سے پوچھوں گی کہ ان کی مصروفیات کیا ہیں، لیکن اس وقت میں لائیو کال اس کو شامل کر لوں. السلام علیکم. السلام علیکم بنیت صاحبہ. وعلیکم السلام. پتافی صاحب سے بھی سلام علیکم کہتا ہوں. ایک منٹ جاوید صاحب، ایک منٹ جاوید صاحب، آپ بالکل سلام کیجیے گا، انہوں نے سلام آپ کا سن لیا. فروخ پٹافی، پٹافی ان کا نام ہے. چلیں اب آپ پتافی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے آپ کا؟ ہاں بھائی جان، آج اچھا ہوا کہ اللہ اللہ کر کے کمیٹی بیٹھ ہی گئی، اور یہ کمیٹی اب امن کے نام ہی نکلنی چاہیے. اور یہ ہے کہ ان کمیٹی کے لیے یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ امن کی شمع اٹھائے رکھنا، روشنیوں سے سجائے رکھنا، ہوا چلے یا چلے ہی آندھی، بجھے نہ دیپ بچائے رکھنا. زبردست جاوید صاحب، بہت بہت شکریہ. لیکن اپنا دل مضبوط رکھو تسی، انشاءاللہ اللہ کرے کہ اسی سے ہم نہ جائے، لیکن دل مضبوط رکھیے. سمجھ گئے ہیں نا؟ آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی، بہن کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہوں اللہ کا شکر. فرمائیے، نام بتائیے. میرا نام سلمان ہے اور میں کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں. بنیش، سب سے پہلے میں جو ہے نا کیپٹل ٹی وی کا جتنا بھی انتظامیہ ہے نا، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت پیار محبت سے ویٹ کراتے، بہت پیار محبت سے سمجھاتے. اور میرا سوال یہ ہے نا، ہم جس طریقے سے جتنی بھی پارٹیاں ہم یہ کہہ رہے ہیں نا کہ فوج سے آپریشن کرا دیا جائے، وہ ہم میں اتنی ہمت ہے کہ ہم فوج کے ساتھ اپنے بھی بیٹے بھجوا دیں، کیونکہ وہ بھی آخر کسی کے بیٹے ہیں. اگر اس ٹائم بات ہو رہی ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں نا، کیا ہمارے دل، ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہے نا کہ ہمارے ایک فوج کی بھی جان بچ جائے، عام شہری کی بھی جان بچ جائے؟ بالکل جذبہ ہے سلمان صاحب. میں بات آپ کر رہے ہیں، پوائنٹ آپ کا ویلڈ ہے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تجزیہ لیتی ہوں میں فاروق پٹافی صاحب سے، لیکن کلیئرٹی بھی ہونی چاہیے نا. جو ہم سارے یہاں پہ بحث کر رہے ہیں کلیئرٹی پہ ہی کر رہے ہیں کہ عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا. جو کرنا ہے کراس دا بورڈ ہونا چاہیے، ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. خیر کرتے ہیں بات. السلام علیکم. السلام. جی بھائی. بھائی شریف، دونوں کو سلام میری طرف سے. جی وعلیکم السلام شریف صاحب. بھائی نتیجہ کچھ نہیں نکلنا، نتھنگ. یہ اب پیدا کس نے کیا ان لوگوں کو، یہ تو بتائیں نا. اور جنرل حمید گل کو بھی اس کمیٹی میں شامل کرتے جو ان کا سربراہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا دوسری جو آپ کا دوسرا بالکل لاسٹ ٹاپک ہے، بیٹا انٹرنیٹ اتنی آسانی سے مل جاتا، وہ فلمیں سب سے زیادہ آسانی سے ہمیں مل رہی ہیں، جس کے نتیجے میں وہ بچیاں جو ہے جن کے ساتھ وہ بس آپ. ٹھیک ہے شریف صاحب، ابھی اس ٹاپک پہ ہم بات کرتے ہیں، لیکن آپ یہ بھی ذرا تھوڑا سا ذمہ داری کا مظاہرہ ہمارے شہریوں کو بھی کرنا چاہیے. باقی میں کرتی ہوں ذرا اس کے اوپر بات کہ اپنے بچوں کا خود خیال رکھے. کیسے ٹرسٹ کر لیتے ہیں ماں باپ کسی اور پہ. خیر میں بات کرتی ہوں ابھی، ذرا میں یہ ٹاپک ذرا وائنڈ اپ کر لوں. دیتے ہیں آپ تجزیہ ان کے اوپر، لیکن نہیں، بریک کی کال آ گئی، سوری. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. فاروق پٹافی صاحب آپ کے سوالوں پر تجزیہ دیں گے، اور بینش سلیم صاحبہ فاروق پٹافی صاحب کے تجزیے کے اوپر اپنا تڑکا لگائیں گی. فار تجزیہ اینڈ دا تڑکا کیپ واچنگ. سیدھی بات آفٹر دس شارٹ بریک. چلیے جی، بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ٹائم فار دا تجزیہ اینڈ دا تڑکا. جی سب سے پہلے تو مجھے ایک سوال بھول گیا تھا، اور وہ اچھا کہ آپ نے بریک میں یاد دلا دیا. ملا عبدالعزیز صاحب جو ہے وہ لال مسجد والے بھائی جان، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ان کے بارے میں آپ کے جو تحفظات ہیں وہ میرے بھی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ان کا نام حکومت پاکستان کی طرف سے آتا ہے تو ہم بڑا شور مچاتے ہیں. ان کا نام جو ہے وہ طالبان کی طرف سے آیا. اور آپ یاد رکھیں کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے دھماکے زیادہ ہونا شروع ہوئے تھے وہ لال مسجد کے تماشے کے بعد ہی ہوئے تھے. تو اگر ان کو یہ شامل رکھنا چاہتے ٹی ٹی پی والے تو ان کی مرضی ہے، لیکن میں یہ بتا دوں کہ وہ بہت زیادہ فلیکسیبل آدمی نہیں ہے. اگر وہی ہے تو پھر سیدھا ہم جا کے طالبان سے ہی بات کر لیتے، کہانی ختم ہوگی. وہ ہمیں اٹھا کے اغوا کر لیں گے. ویسے بھی ابھی آج کی میٹنگ کے بعد وہ پیشی تو ہونی ہے نا طالبان کے سامنے، بتائیں گے ایک ہفتے. جی یہ ہوا اور اس کے بعد پھر ڈیزالو بھی ہونا کمیٹی نے. تو میری شنید یہ ہے کہ شاید ان کی جگہ کوئی اور ریپلیسمنٹ آ جائے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن میں دوسری سائڈ پہ جو سعودی، اس کے بارے میں آپ کچھ بات کرنے لگے. ہاں جی، کہ جو یہ گئے میں رحیل شریف صاحب سعودی عربیہ،
आप क्या बात कर रहे हैं? मेरे ख्याल में जो है वो राहिल शरीफ साहब जो है उनका जाना तो अच्छा है, अच्छी बात है, कहीं भी जाएं। उनको बड़ा डेकोरेट भी किया सऊदियों ने। देखिए सऊदी अरब का एक मसला है और वो सीधा सा मसला है, और वो ये है कि सऊदी अरब जो है वो लग रहा है उसको कि वो हर साइड से जो है ना एम्बुश हो गया है। एक साइड पे अमेरिका और ईरान के दरमियान वो हो गया, सीरिया के अंदर उनकी ब्लो बैक हो गई, तो वो अपने अलाइज को इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं। वो पाकिस्तान के बारे में बड़ी गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट भी दे चुके हैं, उनके कुछ एक दो जो शहजादे हैं। तो ज़रूरी ये है कि उनको भी जो है और पाकिस्तानी हुकूमत को, चाहे वो GF-17 थंडर की अगर कोई लेन देन की बात हो या कुछ भी हो, उसको शफाफ रखना चाहिए, मीडिया के सामने रखना चाहिए, वरना स्पेकुलेशन बढ़ता जाएगा। मेरे ख्याल में हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारे बहुत स्टेक होल्डर्स हैं, ईरान भी हमारा साथी है, सऊदी अरब भी हमारा साथी है, अमेरिकन भी हमारे साथी हैं, अफगानिस्तान जो है उसके साथ भी हमने काम बना के चलना है। तो मेरे ख्याल में ये जो मिशमैश है उसके अंदर हम किसी एक साइड पे बहुत ज़्यादा टिप नहीं हो सकते। अगर इकोनॉमिकली रिवाइवल में और हमारे मुल्क के हालात ठीक करने में सऊदी अरब ने सोल्यूशन में मदद करनी है, करें। अगर हम उनकी कोई मदद कर सकते हैं तो हम जरूर करेंगे, पाकिस्तान करेगा। पहले अपनी मदद आप लेकिन तो कर लें, यार पता क्या बात ये है, करेंगे? देखिए हमारा भी मामला ये है कि हम भी पोलियो ज़्यादा है। हमारी कुछ आस्पेक्ट जो है ना वो बहुत ग्रो कर गए। न्यूक्लियर पावर है, हमारी आर्मी, स्टैंडिंग आर्मी माशाल्लाह बड़ी प्रोफेशनल आती है। दूसरी साइड पे इकोनॉमी की हालत देखें, सब कुछ बैठा हुआ है। एजुकेशन की हालत देखें, पॉपुलेशन की हालत देखें, हेल्थ सर्विसेज की हालत देखें, वो सब कुछ बैठा हुआ है। तो इम्पोर्टेंट ये है कि आप बैलेंस लेके आए, लेकिन अगर हम किसी की मदद कर सकते कर देना चाहिए, लेकिन शफाफियत जरूर होनी चाहिए। चलें जी, आई हैव टू डिस्कस अनदर न्यूज, अनदर केस। हमारे लिए एक अनदर न्यूज है, एक अनदर केस है। क्यों डिस्कस कर रही हूँ? क्योंकि डिस्कस करना जरूरी है, तब तक करती रहूंगी जब तक ये मामला हल नहीं होता है। आज भी फारूक पटाफी साहब, एक बच्ची को दरिंदगी का निशाना बनाया गया। डेफिनेटली गुजरावाला का ये वाकया है। मजदूर, उसके मेहनत कश जो हैं वो पेरेंट्स थे, दोनों काम के लिए बाहर गए थे। बच्ची जो है अपने किराएदार के पास छोड़ करके गए। अपेरेंटली ये रिपोर्ट हुआ है कि कोई घर में घुसा, बच्ची को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके बाद उसको हमेशा की नींद सुला के, यानी उसका कत्ल करके बेदर्दी से उसको छोड़ करके चला गया। आए रोज ऐसे वाकयात होते रहते हैं फारूक पटाफी साहब, और मैं उठाती रहूंगी बिकॉज आई एम नॉट शाय। दिस इज द फेस ऑफ आवर सोसाइटी। ये हमारी सोसाइटी में हो रहा है, तब तक ये वाकयात चलते रहेंगे। कब तक मैं इसको डिस्कस करूं? देखें बात ये है कि मेरे ख्याल में इसमें सबसे ज्यादा, मैंने आपको परसों भी कहा था औरतों के बारे में, खासतौर पे जो पिटाई की वो वीडियो आप दिखा रही थी, कि औरतों को सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल में वोकल होने की ज़रूरत है। इस वक्त हमारे यहाँ ये है कि ये जो TTP हो या ये जो दरिंदे हैं, ये बाकी लोग हैं, ये इसलिए जो है एक्सप्लॉइट कर लेते हैं बच्चों से लेके औरतों तक को, क्योंकि जो है कोई उनके लिए मैकेनिज्म नहीं है सपोर्ट का, उनकी प्रोटेक्शन का नहीं है। फॉर एग्जांपल, आप तो ये बिल्कुल मजदूरों की बात करेंगे है ना, बड़े लेवल पे, दरमियाने लेवल पे, वर्किंग क्लास में एक बड़ा मसला है कि माँ और बाप दोनों ने कमाई करनी, इतनी महंगाई होगी, कहाँ जाए और बच्चों को कहाँ छोड़ के जाएं। हमारे यहाँ कोई डे केयर सेंटर नहीं है, हमारे यहाँ कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि छोटे बच्चों को संभाला जा सके। मेरे ख्याल में जिस लेवल पे भी हो ये ज़रूरी है। NGOs वगैरह के बारे में कहा जाता है ना कि जी वो अमेरिका से पैसे लेते, ये करते, वो करते। भाई NGOs के साथ असल शिकायत जो है वो ये है कि काम नहीं करते। अगर आप काम करना शुरू कर दे तो सोशल नेटवर्किंग और प्रोटेक्शन जो है वो आ जाएगी। दूसरी साइड पे खवातीन को बहुत ज्यादा असर्ट करने की जरूरत है। अच्छा, जस्ट होल्ड दिस थॉट। मुझे एक दो कॉलर्स इस इशू पर शामिल करने हैं, क्योंकि नॉर्मली वैसे तो हमारा ऑलमोस्ट टाइम खत्म होने वाला है, लेकिन शामिल करना चाहती हूँ उस टॉपिक पर। एक दो कॉलर्स देखना चाहती हूँ वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी मेरे भाई। मैं आबिद हुसैन शंगेजी बात कर रहा हूँ, कोयटा से ताल्लुक है, हजारा ट्राइब, मगर इस्लामाबाद में रहता हूँ मैं। मैंने ये सिर्फ दो बातें मैंने कहनी है कि एक जो तालिबान का इश्यूज आपने उठाया है, इसमें सबसे पहले मैं ये कहूंगा कि जूता पहनने वाला जानता है कि जूता कहाँ पे लगता है। हजारा ट्राइब के जिस बेदर्दी से इन्होंने कत्ले आम की है, उस चीज के ऊपर तो आप मीडिया वालों ने कभी भी इतना हाईलाइट नहीं किया। जहां तक आज 6 साल बच्ची की बात आप कर रहे हो, मीडिया का रोल वो मैंने इस्लामाबाद में आके देखा कि जो इंतहाई गलत जहनियत के लोग, जो एक्टिविस्ट और जो ह्यूमन एक्टिविस्ट है, सोशल एक्टिविस्ट है, ये सिवाय इस मीडिया में आने के, सिवाय फोटो सेशन के, इनके अलावा इनके पास और कुछ भी नहीं होता। ठीक है, कभी भी इन लोगों ने एक ही। शुक्रिया, वक्त की थोड़ी कमी है, मुझे एक आधा और कॉलर शामिल करना है, किसी और को भी मौका मिलना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन फारूक, इससे पहले जो है यही बात कर रहे थे, मेरे ख्याल से फारूक आप ही बात कर लीजिए। कॉलर का तो मेरे ख्याल से टाइम नहीं है। आप यही जिक्र कर रहे थे कि NGOs वाले प्रॉपरली काम नहीं करते। 80% जो है पेपर पुशिंग हो रही होती है, प्रोजेक्ट्स पे काम चल रहा होता है, सिर्फ कागज बना के रख दिया, उसके जहाज उड़ा दिए और फिर लैंड करा दी। जो लोग काम करते हैं वो कमाल है। औरंगी पायलट प्रोजेक्ट टाइप के जो प्रोजेक्ट्स हैं
انہوں نے ہلا کے دکھایا کہ واقعی سوسائٹی ایسی چیز ہو سکتی ہے. لیکن ہزارہ کے بارے میں بھی میں ایک بات کہہ دوں بھائی, میں ان صحافیوں میں سے ہوں جنہوں میں گو کہ مسلکن میں آئیڈینٹیفائی نہیں کرتا, لیکن میں شیعہ نہیں ہوں, لیکن اس کے باوجود میں بڑے ووکلی ہمیشہ اپنے ہزارہ بھائیوں کی بات کرتا رہا ہوں. اور آپ کے لیے بھی ایک اچھی خوشخبری ضرور ہے کہ لشکر جنگوی کا ایک بندہ ہے جو آزاد ہوا پھر رہا ہے, اس کے بارے میں امریکہ نے اس کو آج کے دن جو ہے اناؤنسمنٹ کیا, اس کو ٹیرر لسٹ میں شامل کر دیا. یہ جتنے لوگ ہیں نا جو آپ کے اور میرے ہم لوگوں کو ڈیوائیڈ کر کے اور ہم سب کو مارنا چاہتے تھے, ایک ایک کر کے ان تمام کا صفایا ہو جائے. خیر, یہ 6 سالہ بچی کے اوپر مجھے مزید اور آخری کچھ لمحات رہ گئے ہیں, مجھے اس کے اوپر بات کرنی ہے, 2-3 منٹ رہ گئے ہیں. فاروق, مجھے یہ چیز نہیں سمجھ میں آتی, ہم عورتیں دیکھیں بحیثیت عورت, میں ایک عورت کی سائیکی جانتی ہوں, میں اسی کے اوپر بات کر سکتی ہوں. بحیثیت ایک عورت جب ہم بازار جاتے ہیں, کوئی کپڑا خریدنے جاتے ہیں, کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں, 10 دفعہ اس کو ٹٹولتے ہیں, رنگ تو نہیں نکلے گا, کپڑا شنک تو نہیں ہوگا, سوٹ کیسا ہے, اوریجنل ہے, کاپی ہے. آپ جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ کیسے ٹرسٹ کر لیتے ہیں اپنے بچوں کے معاملے پر کسی اور پر؟ وہ آپ کے بچے ہیں, اگر آپ ان کی ذمہ داری نہیں لے سکتے, اگر آپ ان کی حفاظت نہیں کر سکتے تو مت پیدا کیجئے. اگر آپ نے پیدا کیے ہیں تو ٹیک دا ریسپانسبلٹی. میں اس پلیٹ فارم پہ فاروق, میرے آپ کے متعدد بار جھگڑے ہوتے ہیں, ہم حکومت کے اوپر بات کرتے ہیں, ریاست کے اوپر بات کرتے ہیں, میں سب سے زیادہ ان کو کنڈیم بھی کرتی ہوں, لیکن ان ایسے معاملات میں ریاست کی ذمہ داری بعد میں آتی ہے. ریاست کو انتظار کرنا پڑتا ہے, کیسز ہوں, واقعات ہوں, رپورٹ ہوں, پھر ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. The first thing comes from your house. آپ کے پیرنٹس کو اپنے بچوں کا خیال کرنا چاہیے. دیکھو, میں آپ کو ایک بات کہہ دوں کہ وکٹم کو بلیم کرنے کی بھی ایک ہم یاد رکھنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے. بچی مر گئی, ٹھیک ہے, ان کے لاس بھی دیکھو, ٹھیک ہے, پتہ نہیں کیا گھر میں غربت تھی, بھوک تھی, کیا تھا, دونوں ہاتھوں کو کمائی کرنی پڑی تھی. یار پوری سوسائٹی کا گند ہے. ایک بات جو ہے نا, آپ یاد رکھیں کہ یہ جو گند ہے نا, یہ پوری سوسائٹی کا ہے. ہم گل رہے ہیں, سڑ رہے ہیں, اور ہم عجیب و غریب خپتی باتیں کرتے ہیں. وہ جی فلاں فیملی ویلیوز, فلاں چیزیں. بات یہ ہے کہ سوسائٹل ویلیوز لے آئے, ہیومن ویلیوز لے آئے, انسانوں کے. آپ کا ہمسایہ بھوکا نہ سوئے, آپ کا ہمسایہ جو ہے وہ بیماری سے مر نہ جائے, تو تب آپ اچھا معاشرہ ہوں گے. شریعت ہو یا نہ ہو تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن فاروق صاحب, یہ دنیا بہت ظالم ہے. جب اتنا ظلم ہونا, جب اس طرح کے درندے پھر رہے ہوں آپ کے آس پاس, تو اپنے بچوں کو خود ان کو پھولوں کی طرح رکھنا پڑتا ہے. آپ کی ایک بات اچھی تھی جو مجھے اچھی لگی, اور وہ یہ ہے کہ اگر حفاظت نہیں کر سکتے تو پیدا نہ کرو. اور میرے خیال میں یہی بات میں پاپولیشن کے بارے میں پہلے کہہ رہا تھا آپ کو, کہ ہمارے ہاں ہم بغیر سوچے سمجھے آبادی میں اضافہ کر لیتے ہیں. وہ ننی جانے ذلیل ہو جاتی ہیں. یار خدا کے لیے ان کے اوپر رحم کیجئے, اور ان کو بچانے کے لیے کم از کم تھوڑا سا جو ہے نا یہ پلان کر لیجئے کہ کتنے بچے ہونے چاہیے اور کیسے ہونا چاہیے. اور اس چیز کو بالکل ایڈریس کرنا چاہیے. اگر یہ جس طرح کہ یہ صرف ایک گجرانوالہ کے ایک کیس یا ایک 6 سال کی بچی کو میں ڈسکس نہیں کر رہی, میں ان تمام بچیوں کو ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. ایسے متعدد پیرنٹس ہیں جو کہ ورکنگ پیرنٹس ہیں, اور جب وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ان کے بچے اکیلے ہوتے ہیں. ان کا کچھ انتظام کیجیے. کچھ نہیں کر سکتے, اپنے ساتھ دفتر لے جائیے. یہ بھی نہیں کر سکتے تو اپنے ہسبینڈ اور وائف جو ہے وہ ڈفرنٹ ٹائمنگز میں کام کریں, تاکہ ماں یا باپ میں سے کوئی ایک پیرنٹ گھر پر موجود ہوں. بیکاز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بچوں کی ذمہ داری آپ کی اپنی ہے. آخری 1 منٹ رہ گئے, جسٹ پلیز کنکلوڈ دس سو دیٹ پھر ان کو خداحافظ بولیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یاد رکھیے کہ یہ کہنا کہ صرف فیملی کا کام ہے یا ریاست کا کام ہے یا معاشرے کا کام ہے, سب کا کام ہے. میرے خیال میں ریاست کو بھی اس وقت جتنا ہو سکے جاگنے کی ضرورت ہے. یار بہت سو لیا, کب تک سوتے رہو گے؟ ہر لوگوں کے جتنے لوگ ہیں, یقین کریں پچھلی حکومت میں وزیر اعظم صاحب کے پاس جاتے تھے نا, وہ کہتے تھے 18 کروڑ عوام. صدر صاحب کے پاس جاتے تھے, وہ کہتے تھے 20 کروڑ عوام. ابھی تک تو پتہ ہی نہیں. ریاست پاکستان کو پتہ نہیں ہے کہ 2 کروڑ بندے ہیں یا نہیں ہیں. آپ مردم شماری کرائیے, مردم شناسی کرائیے, آپ علاج کرائیے, آپ سوسائٹی کے اندر پلاننگ کیجئے. میرے خیال میں اگر وہ نہیں ہوگا تو حالات خراب رہیں گے. لیکن سوسائٹلی بھی آپ کو, مجھے, ہم سب کو یہ یاد رکھنا ہے کہ اگر کہیں غریب ہے تو خاموشی سے مدد کریں. اگر کوئی انپروٹیکٹڈ ہے تو اس کو شیلٹر دیجئے. یہ سنت ہے, چاہے اسلام میں سنت ہو, چاہے وہ عیسائیت کے اندر جو ہے نا کسی لیڈر کی بات. اور اینڈ کے اوپر میں اس کو صرف یہی کنکلوڈ کروں گی جو ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ منحصل قوم یعنی بحیثیت ایک قوم کی ایک ذمہ داری ہماری یہ بھی بنتی ہے کہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر چلیے. اپنے اندر یہ جذبہ لے کر آئیے کہ آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے, لوگوں کے گھروں کو اس طرح سے برباد مت کریں. یہ گندی ذہنیت اپنے دماغوں سے نکالیں. خدا تعالیٰ بھی خوش ہوگا اور آپ کے لیے بھی زندگی میں بھلا ہوگا. یہ جو جس طرح سے ساتھ یہ بچیوں کے ساتھ یہ جو سلوک کیا جا رہا ہے, پیرنٹس اس پلیٹ فارم سے پیرنٹس ایکولی ذمہ دار ہیں. آپ بچی کا لاس بھی کراتے ہیں, بچوں کا لاس بھی کراتے ہیں, اور آپ اپنی ذمہ داری بھی پوری طرح سے نہیں نبھاتے. The first thing comes from your home. اپنے بچوں کا بہت بہت خیال رکھیے. میں نے کہنا شروع کر دیا ہر پروگرام کے اختتام پر. اور بھی میں بہت بات کرنا چاہتی تھی, لیکن میرے خیال سے یہ میرے خلاف اور فاروق کے خلاف سازش ہو رہی ہے کہ ہم بس ختم کریں اب شو. آپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں, ہم اپنا خیال خود رکھیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. جو بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا ہو. کل ملتے ہیں. خدا حافظ.